बैक ब्रेक के बाद एक बार फिर से आपको खुशामदीद कहते हैं। ज़ालिम खलीलज़ाद, यकीनन इस नाम से आप बिल्कुल वाकिफ़ होंगे। साबिक अमरीकी नुमाइंदा अफ़गानिस्तान के लिए ख़ुसूसी नुमाइंदे के तौर पर इनको जाना जाता है और अफ़गानिस्तान के अंदर जो है वो टॉक्स में इनका बड़ा अहम किरदार जो है वो रहा है। लेकिन आजकल ज़ालिम खलीलज़ाद मेरा ख्याल है अपनी नौकरी से जो है वो थोड़ी देर के लिए फ़ारिग थे, तो उन्होंने कहा कि क्यों ना जो है वो ज़रा कुछ मसरूफ़ियत जो है वो ढूंढी जाए। तो मसरूफ़ियत उन्होंने इस तरीके से ढूंढी है जी कि पहले तो उन्होंने पाकिस्तान में इंतखाबात कराने के हवाले से एक बयान दिया जिसका दफ्तर खारजा ने काफ़ी मुंह तोड़ जवाब दिया। उन्होंने कहा कि जी आपसे जो है वो आपकी राय मांगी नहीं गई तो बिन मांगे मशवरे जो है वो आप ना दें। लेकिन ज़ालिम खलीलज़ाद साहब जो हैं वो रुके नहीं, उनकी तरफ से मशवरों का और उनकी तरफ से बयानात का सिलसिला जो है वो तबातर से जारी है। और बुखारी साहब इस बार ज़ालिम खलीलज़ाद बड़े धड़ल्ले के साथ खान साहब के हक में मैदान में आए और मुझे समझ नहीं आ रही कि अब क्या समझा जाए, क्या सोचा जाए। खान साहब तो कहा करते थे अमेरिका जो है वो साजिश मेरे खिलाफ कर रहा है, ये अमेरिका के खुसूसी नुमाइंदे हैं, खान साहब की इतनी हिमायत कर रहे हैं। मैं कंफ्यूज हूँ। आप बिल्कुल ठीक कंफ्यूज है। मेरे ख्याल से हर पाकिस्तानी जो जी शऊर है, जिसको थोड़ी बहुत सूझ समझ है सियासत की या सफारतकारी की, वो यकीनी तौर पे कंफ्यूज है। ये ज़ालिम खलीलज़ाद साहब जो हैं ये बुनियादी तौर पर अफगान हैं, अफगान नज़ाद हैं और ये ट्रंप एडमिनिस्ट्रेशन का हिस्सा रहे। ये जो आजकल मेहरबानी फरमा रहे हैं इमरान खान साहब की पीटीआई पे, उनको तवज्जो देनी चाहिए ट्रंप पे। वो भी उसी किस्म की मुश्किल में फंसा हुआ है। आपने देखा वहाँ भी हड़तालें हो रही हैं, उसकी गिरफ्तारी भी कार्ड पर लिखी हुई है। तो उनको चाहिए कि वो अपने आका जो हैं उनके ऊपर ज़्यादा तवज्जो दें और या फिर एक काम और करें, पीटीआई का फॉर्म फिल करें और तहरीक इंसाफ में शामिल हो जाए। अच्छा, ये उनके लिए एक बेहतर ऑप्शन हो सकता है। फिर वो जब बात करेंगे पीटीआई के हक में तो समझ आएगी ना। नहीं, फिर नहीं है, फिर ऐसे करें कि जो पीटीआई की जेल भरो तारीख थी उसमें एक वॉलंटियर के तौर पे पहली गिरफ्तारी पेश कर दें। अच्छा जी। अब देखना ये है कि ज़ालिम खलीलज़ाद साहब के पेट में दर्द क्यों उठ रहा है। क्यों? ये ज़ालिम खलीलज़ाद साहब उसी हुकूमत के नुमाइंदे हैं जिनके खिलाफ बकौल आपके भी और हकीकत भी यही है, इमरान खान साहब ने कहा था कि मेरी हुकूमत गिराने की, रजीम चेंज करने की साजिश की। ठीक। साइफर लहराया गया। जब वो बात नहीं बनी तो सुप्रीम कोर्ट की तरफ पत्ता फेंका गया कि ये लीजिए जनाब, इसके ऊपर आप जुडिशल कमीशन बना दें। जब उन्होंने देखा कि इसके अंदर कुछ नहीं है, खामोशी इख्तियार की, तो बिलाखिर उन्होंने फैसला किया कि नहीं, चलते हैं अपने अमरीकी मास्टर्स के पास। तो सबसे पहले रब्ता कायम किया गया किससे? डोनाल्ड लू से। अच्छा। जो बकौल खान साहब के मुजरिम था उस रजीम चेंज का। ठीक है। उसके बाद फिर ये हुआ कि एक फर्म हायर की गई पीआर की, जिसको लाखों डॉलर अदा किए जा रहे हैं हर महीने। उसने पीआर की। उसके बाद क्या हुआ कि आपने अमरीकी वफूद से मुलाकातें शुरू कर दी। आपकी बहन साहबा जो वो भी अमेरिका गई, वो जाके अमेरिकन एहलकारों से मिली। फिर उसके बाद क्या हुआ कि आपके जो शाह महमूद कुरैशी साहब हैं, उन्होंने अमरीकी और वेस्टर्न जो यूरोप के जो सफ़ीर हैं उनके साथ मुलाकात की है नाश्ते पे। खान साहब, क्या आपको याद है कि जब आपके मुनहरफ अराकीन और उस वक्त की अपोजिशन के लोग अमेरिकन सफ़ीर से मिलते थे तो आप क्या कहते थे? तो अब आपके बारे में क्या इरशाद किया जाए? ये इसको कहते हैं मुकाफाते अमल, कि जो आप माजी में करते रहे वो आपके मुंह पे गिरता है आके। आज अमेरिकन और यूरोपीय सफारतकारों के साथ बैठ के शर्म तो आई होगी थोड़ी बहुत शाह महमूद कुरैशी साहब को कि उनके लीडर जो हैं वो क्या फरमाया करते थे उसके बारे में। चलिए जी, हो गए। और दूसरा एक सवाल मुझे पूछना है कि शहबाज शरीफ साहब ने ज़ालिम खलीलज़ाद से कहा कि आपके पेट में बड़ी दर्द हो रही है इसलिए कि यहाँ बड़ी ज़्यादती हो रही है पीटीआई के साथ, उनके वर्कर्स के साथ, उनके लीडर के साथ। तब आप कहाँ थे जब इमरान खान साहब यही सलूक पीएमएलएन के साथ कर रहे थे? सही। जब वो कहते थे मैं जेलें भर दूंगा, जब जाली केसेस बना के उनको जेलों में भेजा गया, बाप के पास बैठी हुई बेटी को गिरफ्तार किया गया, आसिफ जरदारी की बहन को अस्पताल के सीसीयू वार्ड से खींचा गया, तब तो आपके पेट में दर्द नहीं हुआ। तो ये देखिए इतना सिंपल तो नहीं है ना कि ज़ालिम खलीलज़ाद सुबह उठे हैं जी और उनके दिमाग में ख्याल आया जी खान साहब बड़ी मुश्किल में, मुझे स्टेटमेंट देना चाहिए। यकीनन इसके पीछे कोई कहानी तो होगी। देखिए, ये कहानी जो है वो अब इस वक्त शायद हमारे पास इतना वक्त नहीं होगा कि उसको हम कंप्रीहेंड कर सकें, लेकिन कहानी है। आपकी ये बात बिल्कुल ठीक है। अमेरिका किस वक्त पाकिस्तान से क्या चाहता है, डू मोर की मंत्रा हम सुन चुके हैं। अमेरिका किसी का दोस्त नहीं है, अमेरिका अपने मफादात का दोस्त है। जिस तरफ उनके मफादात होंगे वही अमल वो करेंगे। सी पैक की तबाही का जिम्मेदार किसी को नहीं ठहरा सकते आप सिवाय अमेरिका के। इजराइल और भारत तो टूल्स हैं। सी पैक के खिलाफ जो साजिश हुई किसी से ढकी छुपी है?
امریکہ کے چین کے صدر شی کا دورہ کس نے منسوخ کرایا تھا؟ 2014 کے دھرنے نے. بات وہاں سے شروع ہے. زیادہ تفصیل میں جائیں گے تو بہت لمبی بات ہو جائے گی. دیکھیے خان صاحب، مجھے یوں لگتا ہے اور لوگ اس پہ بات کر رہے ہیں کہ جس قسم کی لالسنس اس وقت ہو رہی ہے، جس طرح کے نو گو ایریاز بن گئے ہیں، جس طرح عدالتوں کے اوپر چڑھائی ہو رہی ہے، جس طرح کی دھمکیاں پولیس کے اعلیٰ افسران کو دے رہے ہیں، اپنی قتل کی سازش کا ذمہ دار آئی جی اسلام آباد، آئی جی پنجاب کو ٹھہرا رہے ہیں. آپ کرنا کیا چاہتے ہیں؟ اصل میں آپ کا آبجیکٹو ہے کیا؟ کچھ لوگ اس کو انٹرپریٹ کر رہے ہیں کہ خان صاحب ملک میں مارشل لا لگوانا چاہتے ہیں، اور مارشل لا ایسی ہی صورتحال میں لگتا ہے جب سول ایڈمنسٹریشن ناکام ہو جاتی ہے. نہیں تو بخاری صاحب ان کو کیا فائدہ ہوگا اس سے؟ وہ آبجیکٹو سرو ہو جائے گا. وہ پاکستان کو آئسولیٹ کریں گے پوری دنیا میں. وہ تو بلیو کرتے ہیں نا، نہ کھیلوں گا نہ کھیلنے دوں گا. اگر آپ مجھے نہیں کھیلنے دیں گے تو میں کسی کو بھی نہیں کھیلنے دوں گا. ایک بات. دوسری بات یہ ہے کہ خان صاحب عجیب و غریب قسم کی کنٹراڈکٹری سٹیٹمنٹس ان کے دیکھنے کو مل رہے ہیں. کل وہ چھپا کے بقول ان کے عدالت پہنچ گئے. اب ان کے ساتھ 12 کے قریب تو ان کے گارڈز تھے. اچھا. اس کے پیچھے وہ موبائل فون جیم کرنے والی گاڑی تھی. وہ زمان پاک سے نکلے ہیں جس کو بقول خود ان کے تمام ایجنسیاں منٹ ٹو منٹ مانیٹر کر رہی ہیں کون آ رہا ہے کون جا رہا ہے. تو پھر چھپنا کیسا ہے؟ مگر وہ ان عدالتوں میں جا رہے ہیں جہاں ان کو کوئی خطرہ نہیں ہے، اور جائیں گے، مزید جائیں گے ان عدالتوں میں جہاں کیسز معمولی نوعیت کے ہیں. یہ توڑ پھوڑ کا کیس تو کوئی نہیں ہوتا نا. مگر وہ ان 3 کیسز میں نہیں جائیں گے. وہ ٹیرین والے کیس میں نہیں جائیں گے، وہ فورن فنڈنگ میں نہیں جائیں گے، وہ تو شاخانہ میں نہیں جائیں گے. آپ نے دیکھ لیا کہ گئے بھی تو گیٹ سے واپس آ گئے. صحیح. وجہ اس کی کیا ہے؟ وجہ از ویری سمپل ٹو انڈرسٹینڈ. وجہ اس کی یہ ہے کہ اگر وہ وہاں جائیں گے فرد جرم عائد ہوگی اور ٹرائل شروع ہو جائے گا. اچھا. جب ٹرائل شروع ہو جاتا ہے تو پھر آپ کو ہر پیشی پہ جانا پڑتا ہے. صحیح. اگر آپ نہیں جاتے ہیں تو ابسکانڈر قرار دیے جاتے ہیں. جب آپ ابسکانڈر قرار دیے جا چکتے ہیں تو پھر آپ الیکشن نہیں لڑ سکتے. پھر آپ ٹی وی ریڈیو پر نہیں آ سکتے. اسی لیے اس کو جو ہے وہ اچھا بخاری صاحب مجھے قتل کر دیا جائے گا، ٹھیک ہے. اور یہ تو خان صاحب کافی دنوں سے یہ بات کر رہے ہیں، لیکن دیکھیں مجھے لگتا ہے کہ اس پر غور شروع کر دینا چاہیے. جو ہے یہ کافی سنگین قسم کے الزامات جو ہیں وہ لگا رہے ہیں. تو دوسرا یہ کہ اسپیسیفک ہے، مرتضیٰ بھٹو کی طرز پہ مجھے قتل کرنے کا پلان جو ہے وہ بنایا گیا ہے اور اس طرح مجھے قتل کر دیا جائے گا. تو اب یہ بڑا اسپیسیفک ان کا بیان ہے. کیا کوئی سورس آف انفارمیشن ہے ان کے پاس؟ کیونکہ یہ بڑا اسپیسیفک ہے. میں پھر کہہ رہی ہوں کہ یہ اس کی اسپیسیفکیشنز انہوں نے خود بیان کی. مجھے منیر نیازی کا ایک شعر یاد آ رہا ہے، میں کاٹ رہا ہوں آپ کی بات، معافی چاہتا ہوں آپ سے، مجھے نہیں کاٹنی چاہیے. وہ یہ تھا کہ کچھ شہر دے لوگ بھی ظالم سن، کچھ سانو مرن دا شوق بھی سی. جس طرح کی سازشیں یہ خود بن رہے ہیں بیٹھ کے اپنے قتل کیے جانے کی، شاید کسی نے تصور بھی نہیں کیا ہوگا. اتنے پاپولر لیڈر کو اس طرح سے ایلیمنیٹ کرنا اتنا آسان نہیں ہوتا. نا پاکستان کی تاریخ میں کبھی ہوا؟ پاکستان کی تاریخ میں ایک ہی واقعہ ہوا ہے بے نظیر بھٹو کا، جو ایک جلسے میں، اور اس سے نہیں وہ مرڈر نہیں تھا، وہ ٹرائل تھا، اس کے بعد ہینگ ہوئے تھے. نہیں تو وہ ایک لیاقت علی کا واقعہ ہے، لیاقت علی خان کا جو پاکستان کے پہلے وزیر اعظم تھے، اور دوسرا بے نظیر بھٹو کا. لیکن وہ حالات اور تھے. افغانستان کا کرائسس اپنے عروج پہ تھا. جو اینٹی اسٹیٹ جو موومنٹس تھی اور جو تنظیمیں تھیں وہ پاکستان کے خلاف آپریٹ کر رہی تھی. آپ دیکھیں بنیادی طور پر اس کا الزام بھی کس تحریک کے نام ہے کہ کس نے مروایا تھا ان کو. ہیونگ سیڈ دیٹ، اور دوسری بات یہ کہ اس وقت ایک ملٹری رجیم تھی. اب حالات ویسے نہیں ہیں. کوئی حکومت اور کوئی حکومت کا سینئر آفیسر کبھی اس قسم کی پلاننگ کا حصہ نہیں بن سکتا. یہ خان صاحب کو پتہ ہونا چاہیے. خان صاحب اپنے مارے جانے کا ڈرامہ صرف اس لیے کر رہے ہیں کہ وہ عدالتوں میں نہیں جانا چاہتے، جو عدالتوں کا میں نے ذکر کیا خاص طور سے ان میں. ادروائز آل از فائن. دوسری بات یہ ہے کہ آپ نے کہا کہ جوڈیشل کمپلیکس میں جب میں پہلی دفعہ گیا تھا تو الزام یہ لگایا گیا تھا کہ وہاں پولیس ہی نہیں تھی، کوئی سیکورٹی نہیں تھی. یاد ہے؟ جبکہ پولیس کی ایک بڑی نفری وہاں موجود تھی جنہیں پی ٹی آئی کے ورکرز نے مار مار کے بھگا دیا تھا. یاد ہے نا؟ صحیح ہے. دوسری دفعہ آپ گئے تو آپ کہتے ہیں وہاں پولیس تھی. وہ خان صاحب آپ کے کون سے بیان کا ہم اعتبار کریں، کون سا بیان آپ کا ٹھیک ہے، کون سا آپ کا ٹھیک نہیں ہے. YouTube پر گوگلی نیوز دیکھنے کے لیے youtube.com کی سرچ بار میں گوگلی نیوز ٹی وی ٹائپ کریں. گوگلی نیوز کے پیج پر سرخ رنگ کے سبسکرپشن والے بٹن پر کلک کرنا نہ بھولیے. YouTube پیج پر اپلوڈ ہونے والی ویڈیوز سے باخبر رہنے کے لیے بیل آئیکن پر کلک کیجیے. آپ کو ہر نئی ویڈیو کے بارے میں نوٹیفیکیشن موصول ہو جائے گا.